listen. बहुत होगी डेटिंग सेटिंग, शादी करते हैं। What? ऐसे करते हैं लड़की को प्रपोज? तू भी ना कितना अनरोमांटिक है सच्ची, मजाक ना कर। मुझे कुछ दिखाई नहीं देगा सिवाय उस जिंदगी की जो मैंने तेरे साथ बितानी है। सब कुछ जान लिया तूने मेरे बारे में, अच्छा बुरा जैसा भी हो प्यार करता हूँ तुझसे। तेरे ख्यालों बीते राते दिल मेरा मांगे के दुआ, तू सामने हो और करूँ ना बातें, लम्हा रहे हूँ ठहरा हुआ। पहले तो कभी मुझको ना ऐसा कुछ हुआ, दीवानी लहरों को जैसे साहिल मिला। एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा मन वाला के लागे रे सो।
مسافر ہوں میں دور کا دیوانہ ہوں میں دھوپ کا مجھے نہ بھائے نہ بھائے نہ بھائے چارے چلا دیا صاف صاف کہتا ہوں اتنی سی بات ہے مجھے تم سے پیار ہے یہی نہیں تم کے ساتھ رہتا ہوں اتنی سی بات ہے مجھے تم سے پیار ہے چلا دیا صاف صاف کہتا ہوں اتنی سی بات ہے مجھے تم سے پیار ہے مجھے تم سے دکھے مجھے تو سرحانے میرے سوچ کے تیری باتیں ہم مسکرانے لگے آیا آیا کیوں دکھے مجھے تو سرحانے میرے سوچ کے تیری باتیں ہم مسکرانے لگے دل سے نکل گیا ہے لفظوں پہ آنے لگے کیسی تیری خماری ہے ہم گنگنانے لگے چناوے چناوے کچھ تو ہے تیرے میرے درمیان کیوں لگے چناوے میرے اللہ تیرے بم اگر پائیں گے ہم تیری ہے قسم ہم سفر جائیں گے سہے بجے ہاں
Yeah.
मुझसे मिलती रहे तो खुद से हम मिलेंगे फिर कभी आते कभी
कोई अखियों से पूछे तो मेरी जगह तू दिखे मैं देखूं जो खुद को कभी हर बार यही ये कहूं जग है पराया जब से तू आया सांसे अब जीना सीखे मैं ना रहा चिरण तेरे बाद वे छट जाना मैं जाना जग साथ वे हानिया वे हानिया वे हानिया वे हानिया वे क्या कहूँ आँखों ने मेरी सब कह दिया तू ही जीने का मतलब कह दिया अब सांसे चले ना चले क्या फिकर तू चले साथ तो खूबसूरत सफर तेरी राहों में मेरा जहां ये रंग लगे Oh,
Yeah.